आज की वीडियो के अंदर हम नूरानी कायदों को पूरा पढ़ेंगे, यानी कुरान करीम को सही और तजवीद के साथ पढ़ने के लिए जो नूरानी कायदे के अंदर मोटे मोटे रूल लिखे हुए हैं, उन तमाम रूल्स को हम एक ही वीडियो में सीखेंगे और बहुत आसान ज़बान में सीखेंगे। बस गुजारिश आपसे यह है कि वीडियो को पूरा देखें और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर लें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आइए हम शुरू करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले समझने वाली चीज़ है हरकत। हरकत क्या होता है? ये लिखा हुआ है, जबर जेर पेश को हरकत कहते हैं, यानी जो लफ्ज के ऊपर जबर जेर पेश बना हुआ आता है इनको हरकत कहते हैं। अब इनको पढ़ना कैसे है? जबर जेर पेश को जल्दी पढ़ें, थोड़ा भी ना खींचें, यानी जिन लफ्ज के ऊपर जबर जेर पेश आता है उनको जल्दी पढ़ा जाता है, खींच कर नहीं पढ़ा जाता है। दूसरा रूल क्या है? अलिफ हमेशा खाली होता है, जो अलिफ खाली ना हो वो हमजा है। याद रखिएगा इस कायदे को। दूसरा कायदा बहुत ज्यादा अहम है क्योंकि यहाँ पर अक्सर लोग पढ़ने में गलती करते हैं। क्या है? अलिफ हमेशा खाली होता है और जो अलिफ खाली ना हो वो हमजा है। अब जैसे यहाँ पर देखिए, ये अलिफ तो है लेकिन खाली नहीं है, इसके ऊपर जबर है, तो भी अलिफ नहीं रहा बल्कि हमजा बन गया। अब कैसे पढ़ेंगे? इन तमाम रूल को फॉलो करते हुए दो तीन लफ्ज को मैं आपको बताऊंगा, आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी। जैसे हमजा जबर आ, हमजा पढ़ा क्यों? क्योंकि ये इसके ऊपर जबर आ गया, खाली नहीं है। दूसरा जल्दी पढ़ा है आ नहीं पढ़ा है। बा जबर बा, बा पढ़ना है, बा नहीं पढ़ना है। अगर बा पढ़ेंगे तो ये खिंच जाएगा, ठीक है। अब ये तो हो गया सिंगल वर्ड। अब जब बहुत सारे लफ्ज एक साथ आएंगे उनको किस तरह से पढ़ना है वो देखते हैं। देखिए यहाँ पर दाल जबर दा, रो जबर रो, दरो, सीन जबर सा, दरोसा, तीनों के ऊपर जबर है, ठीक है, इसलिए मैंने तीनों को जल्दी पढ़ा है। दरोसा, दरासा कहीं भी नहीं खींचा है, ठीक है। तो इन चीजों को ध्यान में रख करके पढ़ना है। एक और आपको बता दूं, वाव जबर वा, दाल जबर दा, वदा, आइन जबर आ, वदा। तो इसी तरह से तमाम लफ्जों को जिसके ऊपर जबर जेर पेश आते हैं इसी तरह से पढ़ा जाता है। अब दूसरा रूल क्या है? दूसरा रूल है हुरूफे मद्दा। हुरूफे मद्दा क्या होते हैं? यानी वो हरूफ जिनको खींच करके पढ़ा जाता है, लेकिन उनको खींचने की कुछ कंडीशंस हैं। यहाँ लिखा हुआ है हुरूफे मद्दा तीन है। कौन कौन से हैं? अलिफ, वाव, या। ये तीन हरूफ हुरूफे मद्दा कहलाते हैं। यहाँ पर सिर्फ अलिफ की कंडीशन को बता रहे हैं। अलिफ जिससे पहले जबर हो, यानी अलिफ हो और अलिफ से पहले हर्फ पर जबर हो तो वो अलिफ मद्दा होता है, उसको खींच करके पढ़ा जाता है। यहाँ पर देखिए ये अलिफ है और उससे पहले आ गया है जबर, तो ये अब अलिफ मद्दा होगा, इसको खींच करके पढ़ेंगे। कैसे पढ़ेंगे? हमजा अलिफ जबर आ, बा अलिफ जबर बा, ता अलिफ जबर ता। तो ये तो हो गए आपके सिंगल वर्ड। अब जब बहुत सारे हर्फ एक साथ आएंगे उसमें हुरूफ मद्दा भी आएगा, उसको कैसे पढ़ना है अब वो देख लेते हैं। देखिए जा अलिफ जबर जा, दाल जबर दा, ज़ादा। हमने जा को खींच करके पढ़ा है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर अलिफ मद्दा है, अलिफ है और उससे पहले जबर है। लेकिन दाल को नहीं खींचा है, क्यों? क्योंकि दाल के ऊपर सिर्फ जबर है। अब एक लफ्ज और देख लेते हैं। खौ अलिफ जबर खौ, फा जबर फा, खौफा। हमने यहाँ पर सिर्फ खा को खींचा है क्योंकि यहाँ पर अलिफ मद्दा है, अलिफ है और उससे पहले जबर है, लेकिन फा को जल्दी पढ़ा है, खींच कर नहीं पढ़ा है। क्यों? क्योंकि फा के ऊपर सिर्फ जबर है। ये तो हो गया अलिफ मद्दा। अब वाव मद्दा को देख लेते हैं। वाव को खींचने की कंडीशन क्या है? वाव साकिन हो, यानी वाव के ऊपर जज़म हो और उससे पहले पेश हो, यानी वाव साकिन हो और उससे पहले पेश हो तो वाव को खींच करके पढ़ते हैं। कैसे? हमजा वाव पेश ऊ, बस थोड़ा सा खींचना है एक अलिफ की बराबर। यहाँ क्यों खींचा? देखिए वाव साकिन है और उससे पहले पेश है, तो अब इस वाव को खींच करके पढ़ेंगे। बा वाव पेश बू। अब यहाँ पर देखिएगा वाव साकिन है और उससे पहले पेश है, तो इस वाव को भी खींच करके पढ़ेंगे। तो ये तो हो गए सिंगल वर्ड। अब बहुत सारे लफ्जों के बीच में जब वाव मद्दा आएगा तो कैसे पढ़ना है आइए देखते हैं। नून वाव पेश नू, हा पेश हु, नूहु। यहाँ पर हमने वाव को खींचा है, क्यों? वाव साकिन है और उससे पहले पेश है, तो ये वाव मद्दा हुआ। वाव मद्दा को खींच करके पढ़ा जाता है, लेकिन हा को नहीं खींचा है
क्योंकि हा के ऊपर सिर्फ पेश है। अब आगे एक मिसाल और देख लेते हैं। वा वाव पेश तू, रा पेश रू, तूरु। यहाँ पर हमने सिर्फ ता को खींचा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर वाव मद्दा है, वाव साकिन है और उससे पहले पेश है, और रा को जल्दी पढ़ा है क्योंकि रा के ऊपर सिर्फ पेश है। तो ये तो हो गया आपका वाव मद्दा। अब या मद्दा बचा है, उसको देख लेते हैं। अब या मद्दा कब बनता है उसको देख लेते हैं। या साकिन हो यानी या के ऊपर जज़म हो और उससे पहले जेर हो, तो क्या करेंगे? थोड़ा खींचेंगे और मारूफ पढ़ेंगे। अब मिसाल से समझ लेते हैं। हमजा या जेर ई। अब देखिएगा, ये या साकिन है, या के ऊपर जज़म है और उससे पहले जेर है, तो ये या मद्दा हुआ। अब इसको खींच करके पढ़ेंगे। इसी तरह से बा या जेर बी, यहाँ पर या साकिन है और उससे पहले जेर है, तो इसको भी खींच करके पढ़ेंगे। ये तो हो गया आपका सिंगल या मद्दा। अब लफ्जों के बीच में जब या मद्दा आएगा तो उसको कैसे पढ़ेंगे? अब उसको मिसाल से समझ लेते हैं। देखिएगा, दाल या जेर दी, नून या जेर नी, दीनी। मैंने दोनों को खींच करके पढ़ा है, दाल को भी और नून को भी। उसकी वजह क्या है? देखिए, ये या साकिन है यानी या के ऊपर जज़म है और उससे पहले जेर है, तो ये या मद्दा हुआ, इसलिए इसको खींचा है। और यहाँ पर भी या साकिन है और उससे पहले जेर है, इसलिए दोनों जगह मैंने खींच करके पढ़ा है। कैसे? दीनी। अब दूसरी मिसाल देखें। फा या जेर फी, हा जेर ही, फी ही। अब यहाँ पर मैंने फा को तो खींचा है लेकिन हा को नहीं खींचा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर या मद्दा है, या साकिन है और उससे पहले जेर है, और यहाँ पर सिर्फ हा के नीचे जेर है। जबर जेर वाला नहीं खींचता है, इसलिए इसको खींचा है और इसको नहीं खींचा है। कैसे पढ़ेंगे? फीही। तो ये हो गया आपका कायदा नंबर 2 हुरूफ मद्दा। अब कायदा नंबर 3 हुरूफ लीन है। आइए हुरूफ लीन को समझ लेते हैं। तो ये रहा आपका हुरूफ लीन। हुरूफ लीन कितने हैं? हुरूफ लीन 2 हैं। क्या क्या है? वाव और या। ये हुरूफ लीन कब बनेंगे? जबकि इनके ऊपर दोनों के जज़म हो और इनसे पहले वाले हर्फ के ऊपर जबर हो। ठीक, दोनों से पहले जबर होना चाहिए, तब ये हुरूफ लीन बनेंगे। अब इनको कैसे पढ़ना है? इनको पढ़ने की 3 कंडीशन है। नंबर 1, इनको नरमी से पढ़ना है, सख्ती से नहीं पढ़ना है। नंबर 2, इनको मारूफ पढ़ना है, मजहूल नहीं पढ़ना है। नंबर 3, जल्दी पढ़ना है, खींच करके नहीं पढ़ना है। अब ये 3 कंडीशन को मैं सिर्फ आपको 2 लफ्जों के अंदर समझाने वाला हूं। अब समझिएगा, ये रहा आपका हमजा या जबर आई। कैसे पढ़ा है मैंने इसको? आई। अब इसके अंदर सारी चीज आ जाएंगी। आई पढ़ा है तो ये सख्ती से बच गया। सख्ती से क्या होगा? आई। ये इस तरह से पढ़ेंगे तो ये सख्ती से हो जाता है। दूसरा मारूफ पढ़ा है। मारूफ का अपोजिट है मजहूल। मजहूल कैसे होगा? हमजा या जबर ए, तो ए नहीं पढ़ना है। ठीक, आई मारूफ पढ़ना है। तीसरी चीज जल्दी पढ़ना है, खींच करके नहीं पढ़ना है। कैसे? आई, जल्दी हो गया, आई, ये खींच गया, तो आई नहीं करना है। ठीक, इसी तरह से आगे देखिए, बा या जबर बई, तीनों चीज आ गई। ता या जबर तई, जल्दी भी पढ़ा जा रहा है, मारूफ भी पढ़ा जा रहा है और नरमी से भी पढ़ा जा रहा है। अब ये तो हो गए सिंगल वर्ड। अब लफ्जों के बीच में जब हुरूफ लीन आएगा कैसे पढ़ना है, आइए उसको देख लेते हैं। हमजा या जबर आई, नून जबर ना, आई ना। हमने यहाँ पर इसको नरमी से पढ़ा है, आई। आई झटके से नहीं पढ़ा है और ना ही आई खींच करके पढ़ा है। ठीक है, तो इसी तरह से पढ़िएगा आप, आई ना। तो ये तो हो गया आपका यालीन। अब वावलीन को देख लेते हैं। ये रहा आपका वावलीन। वावलीन के लिए क्या शर्त है? वाव के ऊपर जज़म हो और उससे पहले हर्फ के ऊपर जबर हो। तो इसको भी 3 तरह से पढ़ना है। नरमी से पढ़ना है, मारूफ पढ़ना है और जल्दी पढ़ना है। तीनों तरह से इसको भी पढ़ना है। कैसे समझते हैं? हमजा वाव जबर औ, तीनों तरीके इसके अंदर आ गए। जल्दी भी हो गया, मारूफ भी हो गया और नरमी से भी पढ़ा गया। अब इसके उल्टा कर लेते हैं, इसका अपोजिट कर लेते हैं। हमजा वाव जबर औ, तो ये सख्ती से हो गया। ठीक, दूसरा औ, ये खिंच गया। तीसरा ओ, ये मजहूल हो गया। मजहूल मारूफ का अपोजिट है, तो हमें मारूफ पढ़ना है। ठीक है, अब दूसरा देख लेते हैं लफ्ज बा वाव जबर बौ। बो नहीं पढ़ना है,
या बाओ, इस तरह से नहीं खींचना है। तो ये तो हो गया आपका सिंगल वर्ड वाओलिन। अब ये लफ्जों के बीच में अगर आएगा उसको कैसे पढ़ना है, आइए वो भी देख लेते हैं। हमजा वाओ जबर औ, फा जेर फी, औ फी। अब यहाँ पर एक ही लफ्ज के अंदर सारी चीजें समझा देता हूं। मैंने पढ़ा है इसको औ नरमी से भी हो गया और मारूफ भी हो गया और जल्दी भी पढ़ा है। अब नरमी से नहीं पढ़ेंगे, सख्ती से कैसे होगा, औ, ये हो गया सख्ती से, झटके से पढ़ना है, यानी जैसे किसी को डांटना, इस तरह से नहीं पढ़ना है। दूसरा मारूफ औ, इसका अपोजिट क्या है, मजहूल, कैसे होगा मजहूल, ओ, तो ओ नहीं करना है। तीसरा जल्दी पढ़ना है, खींचकर नहीं पढ़ना है। खींचकर कैसे पढ़ा जाएगा, औ, तो ऐसे नहीं करना है बल्कि औ फी। तो ये आपका कायदा नंबर 3 हरूफ लीन मुकम्मल हो गया है। तो अब तक आपके 3 कायदे हो गए, नंबर 1 हरकत, नंबर 2 हरूफ मद्दा और नंबर 3 हरूफ लीन। अब आ जाते हैं कायदा नंबर 4 पर। कायदा नंबर 4 है तनवीन व नून साकिन। तो तनवीन व नून साकिन क्या होता है, जिस नून पर जज़म यानी सुकून हो उसको नून साकिन कहते हैं। तनवीन और नून साकिन की आवाज यकसा होती है, यानी एक जैसी होती है। जिस तरह से तनवीन की आवाज निकलती है उसी तरह से नून साकिन की भी आवाज निकलती है। आइए अब एग्जाम्पल से समझते हैं, देखिएगा। ता दो जबर तन, लास्ट में किस चीज की आवाज निकली, नून की। अब ये रहा नून, देखिए कैसे पढ़ेंगे, ता नून जबर तन। जिस तरह से हमने इसको तन पढ़ा है इसी तरह से इसको भी तन पढ़ा है। इसी वजह से तनवीन और नून साकिन को एक साथ इन्होंने लिखा है, क्योंकि दोनों पढ़ने में एक जैसे हैं। अब देखिए ता दो जेर तिन, इसी तरह से ता नून जेर तिन। जिस तरह से ये तिन पढ़ा गया है उसी तरह से ये भी तिन पढ़ा गया है। तो तनवीन और नून साकिन को सेम पढ़ा जाता है, एक जैसे होते हैं पढ़ने में। ता दो पेश तुन, ता नून पेश तुन। अब तनवीन और नून साकिन की प्रैक्टिस देख लेते हैं। आइन अलिफ जबर आ, दाल दो जबर दन, आदन। तनवीन के अंदर नून की आवाज निकलती है। इसी तरह से काफ नून पेश कुन, जैसे नून में नून की आवाज निकल रही है वैसे ही तनवीन के अंदर भी नून की आवाज निकल रही है। तो आपको तनवीन और नून साकिन का पता चल गया। तो अब ये भी समझ लीजिए कि तनवीन और नून साकिन के 4 कायदे होते हैं। कितने, 4। नंबर 1 इजहार, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है। इसके अलावा इख्फा, इदगाम, इकलाब, ये 4 कायदे होते हैं। अब इन चारों को एक के बाद एक पढ़ेंगे। तो सबसे पहले नंबर पर आता है इजहार। ठीक है, ये तनवीन और नून साकिन का कायदा नंबर 1 है। ये लिखा हुआ है, देखिए तनवीन और नून साकिन का कायदा नंबर 1। पहले ये समझ लें कि हरूफ हल्की 6 हैं। हरूफ हल्की कौन कौन से हैं, हमजा, हा, आइन, हा, गईन, खौ। ये 6 हरूफ हैं जिनको हरूफ हल्की कहा जाता है। हरूफ हल्की क्यों कहते हैं, क्योंकि ये 6 हरूफ हलक से निकलते हैं, इसलिए इनको हल्की कहा जाता है। ठीक है, अब इसका कायदा क्या है, तनवीन या नून साकिन के बाद हरूफ हल्की आए तो नून को जाहिर करके बगैर गुन्ने के जल्दी पढ़ेंगे, इसको इजहार कहते हैं। अब इसको आसान जबान में समझ लेते हैं। तनवीन के बाद या फिर नून साकिन के बाद, क्योंकि तनवीन नून साकिन एक जैसे होते हैं ना, तो तनवीन के बाद या फिर नून साकिन के बाद अगर इन 6 हरूफ में से कोई एक हर्फ आ जाता है तो वहां तनवीन की आवाज को या फिर नून साकिन की आवाज को साफ साफ पढ़ते हैं। अब गुन्ना इख्फा नहीं करते हैं। अब इसको एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। तोया जबर तोई, रा दो जबर रन, तोय रन, हमजा जबर अ, बा अलिफ जबर बा, अबा, बाया जेर बी, अबाबी, लाम जबर ला, अबाबीला, तोयरन, अबाबीला। अब यहाँ पर इजहार का कायदा हो रहा है, कहाँ पर, यहाँ पर। क्यों, अब इस कायदे को समझिएगा। दोनों शर्तें यहाँ पर पाई जा रही है। पहली शर्त तनवीन हो या फिर नून साकिन हो, दूसरी शर्त इन 6 हरूफ में से कोई एक हर्फ आ जाए। अब देखिए यहाँ पर पहली शर्त ये आ गई तनवीन, और तनवीन के बाद में इन 6 हरूफ में से ये आ गया हमजा यहाँ पर। ठीक, ये अलिफ नहीं है बल्कि हमजा है। अभी हम कायदे में पढ़ करके आए हैं, अलिफ हमेशा खाली होता है, अगर अलिफ खाली ना हो तो फिर वो हमजा है। अभी अलिफ खाली नहीं है, इसके ऊपर जबर है तो ये हमजा हो गया। ये इसके रूल इसके ऊपर अप्लाई होंगे। तो अब इस तनवीन को साफ साफ पढ़ेंगे,
اب یہاں پر غنہ اخفا نہیں کریں گے. کیسے؟ طیرن ابابیلا. ٹھیک اس طرح سے پڑھنا ہے. اور غنہ اخفا کیسے ہوگا؟ طیرن، یہ ناک میں پڑھنا اخفا کہلاتا ہے. تو اس کو تنوین کو اب ناک میں نہیں پڑھیں گے. تو یہ تو ہو گئی آپ کی تنوین کی مثال. اب نون ساکن کی مثال دیکھ لیتے ہیں. لام زیر لی، میم نون زبر من، لیمن، خا زبر خا، شین زیر شی، خوشی، یا زبر یا، خوشیہ، لیمن خوشیہ. اب یہاں پر قاعدے کو سمجھیے گا. پہلی شرط کیا تھی؟ یا تو تنوین ہو یا پھر نون ساکن ہو. تو یہ آ گیا آپ کا نون ساکن پہلی شرط. دوسری شرط کیا تھی؟ حروف حلقی 6 تھے، ان 6 حرفوں میں سے کوئی ایک حرف نون ساکن کے بعد میں آ جائے. تو یہ آ گیا آپ کا خا. خا بھی حروف حلقی میں سے ہے. حمزہ، عین ہا، غین، خا. خا سب سے لاسٹ میں ہے. تو اب اس نون کو صاف صاف پڑھیں گے. اب غنہ اخفا نہیں کریں گے. کیسے؟ لیمن خشیہ. اخفا کیسے ہوگا؟ لیمن. تو یہ اخفا نہیں کرنا ہے، لیمن ناک میں نہیں پڑھنا ہے. اب قاعدہ نمبر 2 دیکھ لیتے ہیں. تو یہ رہا آپ کا تنوین یا نون ساکن کا قاعدہ نمبر 2، اور اس کا نام ہے اخفا. اخفا کیا ہوتا ہے؟ ناک میں آواز چھپانا اخفا کہلاتا ہے. اب یہ کب ہوگا؟ اب اس کو سمجھ لیتے ہیں. پہلے یہ سمجھ لیں کہ حروف اخفا 15 ہیں. کون کون سے ہیں؟ تا، ثا، جیم، دال، زال، زا، سین، شین، صاد، ضاد، طا، ظا، فا، قاف، کاف. یہ 15 حروف ہوئے. اگر ہو سکے تو ان کو یا تو نوٹ کر لیں یا پھر ان کو یاد کر لیں تاکہ آپ کو آگے تک کام آئے. اب کیا کرنا ہے؟ یا تو تنوین کے بعد یا پھر نون ساکن کے بعد ان 15 حروف میں سے کوئی ایک حرف آ جاتا ہے تو اس تنوین کو یا پھر نون ساکن کو ناک میں چھپا کر کے پڑھتے ہیں. کیسے پڑھیں گے؟ ایگزامپل سے سمجھ لیتے ہیں. دیکھیے گا. حمزہ نون زبر ان، تا زبر تا، انت، میم نون پیش من، زال زیر زی، منذی، را پیش رو، منذر، انت منذر. اب یہاں پر قاعدہ کو سمجھیے گا. یہاں پر 2 جگہ اخفا کا قاعدہ ہے، سمجھیے گا دونوں کو. پہلی شرط کیا تھی؟ یا تو تنوین ہو یا پھر نون ساکن ہو. تو یہ رہا آپ کا نون ساکن. ٹھیک ہے، نون کے اوپر جزم ہے. اور اس کی دوسری شرط کیا تھی؟ ان 15 حرفوں میں سے کوئی ایک حرف نون ساکن کے بعد میں آ جائے. تو یہ نون ساکن ہو گیا اور اس کے بعد میں تا، یہ والا یہ آ گیا. تو اب اس نون کو ناک میں چھپا کر کے پڑھیں گے. کیسے؟ تا، اس طرح سے. دوسرا قاعدہ یہ رہا نون ساکن، اور نون ساکن کے بعد میں یہ آ گیا زال. یہ رہا آپ کا 5ویں نمبر پر. ٹھیک ہے، تو دونوں شرط یہاں پر بھی پائی جا رہی ہے. تو یہاں پر بھی نون کو ناک میں چھپا کر کے پڑھیں گے. منذر. تو یہ تو ہو گئی آپ کی نون ساکن کی مثال. اب تنوین کی مثال دیکھ لیتے ہیں. کاف زیر کی، را الف زبر را، کی را، میم 2 زبر من، کرامن، کاف الف زبر کا، تا زیر تی، کاتی، با یا زیر بی، کاتبی، نون زبر نا، کاتبین، کرامن کاتبین. یہاں پر دونوں شرطیں پائی جا رہی ہیں. پہلی شرط کیا تھی؟ یا تو تنوین ہو یا پھر نون ساکن ہو. تو یہ رہا آپ کا تنوین. ٹھیک ہے، اور تنوین کے بعد دوسری شرط ہے ان حرفوں میں سے کوئی ایک حرف آ جائے تنوین کے بعد میں. تو یہاں پر آ رہا ہے کاف. کاف ان حرفوں میں سے یہ رہا آپ کا سب سے لاسٹ میں. ٹھیک ہے، تو اب اس تنوین کو ناک میں چھپا کر کے پڑھیں گے اس طرح سے. ٹھیک ہے، تو یہ قاعدہ نمبر 2 اخفا آپ کا ہو گیا. اب اس کا قاعدہ نمبر 3 دیکھ لیتے ہیں. تو یہ رہا آپ کا تنوین و نون ساکن کا قاعدہ نمبر 3. قاعدہ نمبر 3 کا نام کیا ہے؟ اقلاب. اقلاب کس کو کہتے ہیں؟ اقلاب کے معنی آتے ہیں عربی کے اندر بدلنا، پلٹنا. اب یہاں پر کیا بدلنا ہے، کیا پلٹنا ہے، اس کو سمجھ لیتے ہیں. تنوین یا نون ساکن کے بعد با، اس کا صرف ایک لفظ ہے با. ٹھیک ہے، تو با آئے تو نون کو میم سے بدل کر غنہ اور اخفے کے ساتھ پڑھیں گے. اب اس کو آسان زبان میں سمجھ لیتے ہیں. اقلاب کا صرف ایک حرف ہے با. اگر تنوین یا نون ساکن کے بعد با آ جائے گا تو تنوین کو یا نون ساکن کو میم سے بدل کر کے پڑھیں گے. کیسے پڑھیں گے؟ ایگزامپل سے سمجھ لیتے ہیں. دیکھیے گا.
میم میم زبر مم، با زبر با، مم با، خا زیر خی، مم بخی، لام زبر لا، مم بخیلا۔ اب یہاں پر قاعدوں کو سمجھیے گا۔ یہ رہا آپ کا پہلی شرط نون ساکن۔ قاعدہ کس کا چل رہا ہے؟ یا تو تنوین ہو یا پھر نون ساکن ہو، تو یہ تو کمپلسری ہے، یا تو نون آئے گا یا پھر تنوین آئے گا، اور نون ساکن کے بعد میں فوراً یہ آ گیا با۔ ٹھیک ہے، تو اب کیا کرنا ہے اس کو دھیان سے سمجھیے گا۔ نون ساکن کے بعد اگر با آئے گا تو وہاں پر چھوٹا سا میم بنا ہوا ہوتا ہے، جیسے کہ یہ بنا ہوا ہے۔ اب کیا کریں گے؟ اس نون کو کر دیں گے ختم، یعنی اس نون کو اب میم سے بدل دیں گے، پلٹ دیں گے۔ اقلاب کے معنی کیا بتایا تھا میں نے؟ بدلنا۔ تو اس نون کو میم سے بدل دیں گے، نون کو ختم کر دیں گے۔ اب یہ میم پڑھا جائے گا۔ میں نے ہجے کس طرح سے کی ہے؟ میم میم زبر مم، نون کو نہیں پڑھا ہے۔ کیوں؟ نون اب میم سے بدل گیا تو میم پڑھا جائے گا، نون نہیں پڑھا جائے گا۔ یہ چیز سمجھ میں آ گئی آپ کو؟ کہیں پر بھی چھوٹا میم بنا ہوا آتا ہے تو آپ سمجھ جائیے گا یہ قاعدہ اقلاب کا ہے۔ یہاں پر ہمیں نون نہیں پڑھنا ہے بلکہ میم پڑھنا ہے۔ یہ آپ کو لائف ٹائم ایک قاعدہ بتا رہا ہوں، زندگی میں کبھی بھی میم دیکھیں سیدھا میم پڑھیے گا، ٹھیک ہے، اور قاعدہ بھی سیدھا سیدھا اقلاب سمجھیے گا، ٹھیک ہے۔ یہاں پر کوئی رول سمجھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے آپ کو۔ غنہ بھی ساتھ میں کر کے پڑھیں گے۔ کیسے کریں گے؟ مم بخیلا، تو یہ تو ہو گئی آپ کی نون ساکن کی مثال۔ اب تنوین کی مثال بھی دیکھ لیتے ہیں۔ کاف زیر کی، را الف زبر را، کی را، میم میم دو زیر میم، کرام، با زبر با، را زبر را، برا، را زبر را، برارا، تا دو زیر تن، برارت، آیت، برارہ، کرام برارہ۔ اب یہاں پر قاعدوں کو سمجھیے گا۔ تنوین یا نون ساکن تو کمپلسری ہے نا، کیونکہ قاعدہ ہی تنوین نون ساکن کا ہے، تو یہ آ گئی آپ کی تنوین۔ دوسری شرط کیا تھی؟ تنوین کے بعد آ جائے گا با۔ اب کیا کرنا ہے؟ اس تنوین کو میم سے بدل دیں گے۔ اس میں تنوین میں جو نون کی آواز نکلتی، اب وہ نون کی آواز نہیں نکلے گی بلکہ اس میم کی آواز نکلے گی۔ کیسے پڑھیں گے؟ میم میم دو زیر میم، غنہ بھی ساتھ میں کریں گے۔ تو یہ ہو گیا آپ کا قاعدہ نمبر 3 اقلاب۔ اب آخری قاعدہ، قاعدہ نمبر 4 وہ دیکھ لیتے ہیں۔ تو یہ رہا آپ کا تنوین یا نون ساکن کا قاعدہ نمبر 4 اور آخری قاعدہ۔ اس قاعدے کا نام کیا ہے؟ ادغام یرملون۔ اب یہ کیا ہوتا ہے ادغام یرملون؟ یرملون یہ 6 حرف ہیں، یا را میم لام واو نون، ٹھیک؟ ان 6 حرفوں کو جب ہم ملائیں گے تو یہ یرملون بن جائے گا، اس لیے ہم نے اس قاعدے کا نام کیا رکھا ہے؟ ادغام یرملون۔ اب یہ قاعدہ کب بنتا ہے اس کو سمجھ لیتے ہیں۔ حروف ادغام 6 ہیں، یا را میم لام واو نون، ٹھیک ہے؟ جب ان کو ملائیں گے تو بنے گا یرملون، اس لیے ان کو ادغام یرملون کہا جاتا ہے، ٹھیک؟ اب قاعدہ کیا ہے؟ تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف یرملون میں سے لام اور را آ جائے تو بغیر غنے کے ملا کر پڑھیں گے۔ بلا غنہ کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہاں پر غنہ نہیں ہوتا ہے، صاف صاف پڑھا جاتا ہے۔ آئیے اب اس کو ایگزامپل سے سمجھ لیتے ہیں۔ کون کون سے حرف بتائے تھے جس میں غنہ نہیں ہوتا؟ ایک تو لام ہے اور ایک را ہے، تو یہاں پر را کو سمجھیں گے ہم۔ آئیے ایگزامپل سے سمجھ لیتے ہیں۔ میم پیش مو، حامیم زبر حم، محم، دال را دو پیش در، محمد، را زبر را، محمد را، سین واو پیش سو، محمد رسول، لام لام پیش لل، محمد رسول، لام کھڑا زبر لا، محمد رسول اللہ، حاضر ہی، محمد رسول اللہ۔ اب یہاں پر قاعدوں کو سمجھیے گا۔ قاعدہ کس چیز کا ہے؟ یا تو تنوین ہو یا پھر نون ساکن ہو۔ تو یہ رہا آپ کا تنوین، ٹھیک؟ پہلی شرط ہو گئی۔ دوسری شرط کیا ہے؟ تنوین کے بعد یا پھر نون ساکن کے بعد میں را آ جائے۔ تو تنوین کے بعد میں یہ آ گیا را۔ اب کیا کریں گے؟ اس تنوین کو را میں مکس کر دیں گے۔ مکس کرنے کا مطلب کیا ہوگا؟ تنوین میں کس چیز کی آواز نکلتی ہے؟ نون کی۔ اب نون کی نہیں نکلے گی بلکہ اس را کی آواز نکلے گی۔ کیوں؟ کیونکہ ہم نے تنوین کو را میں مکس کر دیا ہے۔ اس مکس کرنے کو ہی ادغام کہا جاتا ہے عربی کے اندر، مکس کرنا، ملانا، ٹھیک ہے؟ تو جب ہم نے اس کو را میں مکس کر دیا تو اس میں نون کی آواز بھی نہیں نکلے گی اور ساتھ ساتھ
बगैर गुन्ने के पढ़ेंगे साफ साफ। ये तो हो गई आपकी तनवीन की मिसाल। अब नून साकिन की मिसाल देख लेते हैं। मीम रा ज़ेर मिर, रा बा ज़बर रब, मिर रब, बा ज़ेर बी, मिर रब्बी, काफ ज़बर का, मिर रब्बी का। अब यहाँ पर कायदों को समझ लीजिए। पहली शर्त क्या है, एक नून साकिन हो, तो ये रहा नून साकिन। दूसरी शर्त क्या है, नून साकिन के बाद में रा आ जाए, तो ये आ गया रा। ठीक है, तो अब क्या करेंगे उसको ध्यान से समझिएगा। कायदा क्या है, इदगाम, और इदगाम के माने क्या है, मिक्स करना, मिलाना। तो अब इस नून को रा में मिक्स कर देंगे। तो जब हमने नून को रा में मिक्स कर दिया तो नून हो गया खत्म, क्योंकि वो दूसरे के अंदर मिक्स हो गया। जब कोई चीज किसी में मिक्स हो जाती है तो फिर वो चीज बाकी नहीं रहती। जैसे पानी को अगर दूध में मिला दिया जाए तो पानी दूध में मिक्स हो गया, तो पानी का नाम निशान नहीं, सिर्फ दूध ही बन गया। इसी तरह से जब नून को रा में मिलाया तो नून रा में मिक्स हो गया, नून खत्म हो गया, वो रा ही बन गया। ठीक है, तो इस मीम को रा में मिलाएंगे और नून को कर देंगे खत्म। मिर रब्बी का, और गुन्ना नहीं करेंगे, मिर साफ साफ पढ़ेंगे। अक्सर पढ़ने में क्या गलती करते हैं, मिन रब्बी का पढ़ते हैं, तो मिन नहीं पढ़ना है बल्कि मिर पढ़ना है। ये हो गया आपका इदगाम बिला गुन्ना के अंदर रा की मिसाल। अब एक लफ्ज बचा है लाम। अब लाम की मिसालों को देख लेते हैं। ये लिखा हुआ है इदगाम लाम। अब यहाँ पर लाम की मिसाल आएगी, कैसे पढ़ेंगे, मीम लाम ज़ेर मिल, लाम ज़बर ला, मिल्ला, दाल नून पेश दुन, मिल्लदुन, हा पेश हूँ, मिल्लदुनहु। अब यहाँ पर कायदे को समझिएगा। ये रहा नून साकिन पहली शर्त, नून साकिन के बाद में ये आ गया लाम दूसरी शर्त। तो जब नून साकिन के बाद में लाम आया तो नून को कर देंगे खत्म। क्यों, क्योंकि नून हो गया लाम में मिक्स, इदगाम हो गया। अब पहले हर्फ को, मीम को लाम के साथ में मिला करके पढ़ेंगे और बगैर गुन्ने के पढ़ेंगे, मिल्लदुनहु। अक्सर पढ़ने में गलती क्या करते हैं, मिन लदुनहु पढ़ते हैं, मिन लदुन नहीं पढ़ना है आपको। कैसे पढ़ना है, मिल्लदुनहु। तो ये हो गई आपकी नून साकिन की मिसाल। अब तनवीन की मिसाल देख लेते हैं। काफ लाम पेश कुल, लाम लाम दो पेश लुल, कुल्लुल, लाम ज़बर ला, कुल्लुल्ला, हा उल्टा पेश हूँ, कुल्लुल्लहु। अब यहाँ पर कायदा समझ लेते हैं। ये रहा आपका पहली शर्त तनवीन, और दूसरी शर्त ये आ गया आपका तनवीन के बाद में लाम। तो अब क्या करेंगे, तनवीन के अंदर जो नून की आवाज निकलती वो नून की नहीं निकलेगी बल्कि लाम की आवाज निकलेगी। क्यों, क्योंकि तनवीन हो गया लाम के अंदर मिक्स। जब इसके अंदर मिक्स हो गया तो लाम ही की आवाज निकलेगी। ठीक है, कुल्लुल्लहु। ठीक, तो ये हो गया आपका इदगाम बिला गुन्ना का कायदा। अब 4 हर्फ और बचे, क्योंकि 6 हर्फ थे ना इसके, तो 6 में से 2 निकाल दो, लाम और रा। अब 4 हर्फ बचे। अब इन 4 हर्फों का कायदा आगे समझिएगा। अब ये 4 हर्फ बचे हैं, इनको कहा जाता है इदगाम मअल गुन्ना, यानी गुन्ने के साथ इदगाम करके पढ़ेंगे। अब इसको समझ लेते हैं। तनवीन या नून साकिन के बाद हुरूफ यरमलून में से या वाव मीम नून दूसरे कलिमे में आए तो गुन्ने के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। अब इनकी मिसालों को देख लेते हैं एक एक करके। खोया ज़बर खोई, रोया दो ज़बर रोई, खैरन, या ज़बर या, खैरन या, रा ज़बर रा, खैरन यरा, हा उल्टा पेश हूँ, खैरन यरहु। अब कायदे को समझिएगा। यहाँ पर ये कायदा बन रहा है इदगाम माल गुन्ना का। क्यों, क्योंकि ये रहा पहली शर्त तनवीन। ठीक है, और तनवीन के बाद में ये आ गया या, इनमें से ये पहले नंबर पर। ठीक, तो जब तनवीन के बाद में या आया तो तनवीन के अंदर जो नून की आवाज निकलती वो नून की आवाज नहीं निकलेगी बल्कि ये मिक्स हो जाएगा या के अंदर और या की आवाज निकलेगी। लेकिन इसमें नून की आवाज निकलती ना, नून की आवाज की जगह यहाँ पर गुन्ना करके पढ़ेंगे, जैसे खैरन यरहु। ठीक, तो ये तो हो गई आपकी तनवीन की मिसाल। अब नून साकिन की मिसाल देख लेते हैं। मीम या ज़ेर मीम, या वाव ज़बर यौ, मीम यौ, मीम दो ज़ेर मिन, मीम यौमिन। अब यहाँ पर भी कायदे को समझिएगा। पहली शर्त ये रहा नून साकिन, दूसरी शर्त नून साकिन के बाद में ये आ गया या, पहले ये वाला। ठीक है, तो अब इस नून को या में मिक्स कर देंगे, नून नहीं पढ़ा जाएगा। ठीक, अब इस नून की जगह या के अंदर गुन्ना करके पढ़ेंगे, कैसे, मिन यौमिन। ठीक, तो ये तो हो गई आपकी या की मिसाल। अब वाव की मिसाल देख लेते हैं। ये वाव की मिसाल है, देखिए हमजा ज़ेर ई, लाम खड़ा ज़बर ला, इला, हा वाव दो ज़बर हूं,
इलाहा, वाव अलिफ ज़बर वा, इलाहा वा, हा ज़ेर ही, इलाहा वाही, दाल दो ज़बर दन, इलाहा वाहिदन। अब कायदे को समझिएगा। पहली शर्त ये आ गई तनवीन, दूसरी शर्त तनवीन के बाद में ये आ गया वाव। ठीक है, तो अब क्या करेंगे, इस तनवीन में जो नून की आवाज निकलती वो नून की नहीं निकलेगी, क्योंकि ये हो गया मिक्स वाव के अंदर। अब इसमें वाव की ही आवाज निकलेगी और साथ में गुन्ना करके पढ़ेंगे। कैसे, इलाहा वाहिदन। तो ये तो हो गई आपकी तनवीन की मिसाल। अब नून साकिन की मिसाल देख लेते हैं। हमजा वाव जेर इं, वाव जबर वा, इं वा, हा जबर हा, इं वाह, बाता जबर बत, इं वाहबत। ठीक है, अब कायदे को समझिएगा। ये रहा नून साकिन पहली शर्त, और नून साकिन के बाद में ये आ गया वाव। अब क्या करेंगे, इस नून साकिन को वाव में मिक्स कर देंगे और नून को कर देंगे खत्म। हमजा को वाव में मिलाएंगे और साथ में इस नून के बदले का गुन्ना करके पढ़ेंगे। ठीक, तो ये आपकी वाव की मिसाल हो गई। अब अगला लफ्ज है मीम। अब मीम की मिसाल देख लेते हैं। रा ज़बर रा, सीन वाव पेश सू, रसू, लाम मीम दो पेश लुम, रसूलुम, मीम ज़ेर मी, रसूलुम मी, नून लाम ज़बर नल, रसूलुम मिनल, लाम खड़ा ज़बर ला, रसूलुम मिनल्लाह, हाज़र ही, रसूलुम मिनल्लाही। अब कायदे को समझिएगा। यहाँ पर देखिए, पहली शर्त ये रही तनवीन, ठीक है, और तनवीन के बाद में ये आ गया मीम। अब क्या करेंगे, इस तनवीन में जो नून की आवाज निकलती वो नून की नहीं, अब मीम की आवाज निकलेगी। तो इस तनवीन को मीम के अंदर मिक्स कर देंगे और गुन्ना करके पढ़ेंगे, रसूलुम मिनल्लाही। अब आगे देखिए, ये तो तनवीन की मिसाल हो गई। अब नून की मिसाल भी देख लेते हैं। मीम मीम ज़ेर मिम, मीम सा ज़ेर मिस, मिम मिस, लाम ज़ेर ली, मिम मिसली, हा खड़ा ज़ेर ही, मिम मिसलीही। यहाँ पर कायदे को समझिएगा। पहली शर्त ये रहा नून साकिन, नून साकिन के बाद में दूसरी शर्त ये आ गया मीम। अब क्या करेंगे, इस नून को खत्म कर देंगे और साथ में गुन्ना करके पढ़ेंगे, मिम मिसलीही। अब आखिरी बचा है आपका नून। तो नून की मिसाल देख लेते हैं। मीम नून ज़ेर मिन, नून ज़बर ना, मिन्ना, बाया ज़ेर बी, या दो ज़ेर यिन, मिन नबिय्यिन। अब कायदों को समझिएगा। पहली शर्त ये आ गया नून, नून साकिन, और दूसरी शर्त क्या है कि नून साकिन के बाद फिर नून आ जाए। अब क्या करेंगे, इस पहले नून को दूसरे नून के अंदर मिक्स कर देंगे और साथ में गुन्ना करके पढ़ेंगे, मिन नबिय्यिन। तो ये तो हो गई आपकी नून की मिसाल। अब तनवीन की मिसाल भी देख लेते हैं। नून वाव पेश नू, रा नून दो ज़बर रन, नूरन, नून हा ज़बर नह, दाल या ज़ेर दी, नहदी, नूरन नहदी। पहली शर्त ये आ गया तनवीन, दूसरी शर्त तनवीन के बाद में ये आ गया नून। तो अब इस तनवीन को नून के अंदर मिक्स कर देंगे और साथ में गुन्ना करके पढ़ेंगे, नूरन नहदी। तो ये आपका नून साकिन व तनवीन के जो 4 कायदे थे, चारों कायदे कंप्लीट हो गए हैं। अब इसके बाद हम पढ़ेंगे मीम साकिन के कायदे। तो ये रहे आपके मीम साकिन के कायदे। मीम साकिन के 3 कायदे हैं। नंबर 1 इदगाम शफवी, नंबर 2 इख्फा शफवी, नंबर 3 इजहार शफवी। अब इन तीनों कायदों को अलग अलग करके समझते हैं। इदगाम शफवी कब होगा, मीम साकिन के बाद मीम आए तो मीम को मीम में मिलाकर गुन्ने के साथ पढ़ा जाएगा। यानी मीम साकिन के बाद में एक और मीम आ जाए तो फिर गुन्ना करके पढ़ेंगे। अब पहले इसकी मिसाल देख लेते हैं, बाकी दूसरे कायदों को समझेंगे। इलैकुम मुरसलून, यहाँ पर देखिए मीम साकिन है पहली शर्त, दूसरी शर्त मीम साकिन के बाद में एक और मीम आ गया। तो अब पहले वाले मीम को दूसरे मीम के अंदर मिक्स कर देंगे। अब दूसरा वाला मीम ही पढ़ा जाएगा, पहला वाला नहीं पढ़ा जाएगा। ठीक है, काफ को इस मीम के अंदर मिलाएंगे, काफ मीम पेश कुम, और साथ में गुन्ना भी करके पढ़ेंगे, इलैकुम मुरसलून। ठीक, अब कायदा नंबर 2 देख लेते हैं। कायदा नंबर 2 क्या है, इख्फा शफवी। इख्फा शफवी कब होगा,
میم ساکن کے بعد میں با آئے تو غنّے کے ساتھ اخفا ہوگا، یعنی میم ساکن ہو اور اس کے بعد میں با آ جائے۔ اب اس کی مثال دیکھ لیتے ہیں۔ ان ربهم بهم، یہاں پر قاعدہ یہاں پر بن رہا ہے کیونکہ میم ساکن یہ رہا آپ کا، ٹھیک ہے۔ میم ساکن کے بعد میں یہ آ گیا با، تو اب کیا کریں گے، اس میم کے اندر غنہ اور اخفا دونوں کریں گے۔ کیسے کریں گے آپ مجھے دھیان سے دیکھیے گا، سمجھ میں آ جائے گا۔ ربهم، دھیرے دھیرے ہوٹ کو ملا کر کے جائیں گے، تو پہلے اخفا ہو جائے گا، بعد میں غنہ ہو جائے گا، ٹھیک۔ اب قاعدہ نمبر 3 کیا ہے اس کا؟ قاعدہ نمبر 3 ہے اظہار شفوی۔ اظہار شفوی کب بنے گا؟ میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ کوئی اور حرف آ جائے تو وہاں پر اظہار ہوگا، ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ با اور میم کے علاوہ کیوں؟ کیونکہ میم تو لے لیا ادغام شفوی نے، یہ والا، ٹھیک، اور با چلا گیا اخفاء شفوی میں، ٹھیک ہے۔ تو ان دو حرفوں کو ہم نکال دیں گے، تو ان کے علاوہ کتنے حرف بچے؟ ٹوٹل حروف ہیں عربی میں 29، تو اس 29 میں سے -2 تو کتنا بچا؟ برابر 27۔ تو ان 27 حروف کے اندر اظہار کر کے پڑھیں گے، صاف صاف پڑھیں گے۔ کیسے پڑھیں گے؟ ایگزامپل سے سمجھتے ہیں اس کو۔ دیکھیے گا یہاں پر یہ لکھا ہوا ہے اظہار شفوی، کیونکہ اب ہم آخری مثال اظہار شفوی کو سمجھنے والے ہیں۔ ہم فیہا، قاعدہ یہاں پر بن رہا ہے یہ اظہار شفوی کا، کیوں؟ کیونکہ کس چیز کا قاعدہ ہے؟ میم ساکن کا، تو یہ آ گیا میم ساکن، ٹھیک، اور میم ساکن کے بعد میں یہ آ گیا فا، کیونکہ ہم نے 2 حرف نکالے تھے با اور میم، تو یہاں پر با و میم تو نہیں ہے، فا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب اس میم کو صاف صاف پڑھیں گے۔ کیسے پڑھیں گے؟ ہم فیہا۔ دوسری مثال ایک اور دیکھ لیتے ہیں، لکم دینکم، یہاں پر یہ قاعدہ بنے گا اظہار شفوی کا، کیوں؟ کیونکہ پہلی شرط میم ساکن یہ رہا، دوسری شرط میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ حرف آ رہا ہے، با اور میم تو نہیں ہے، اس کے علاوہ کوئی سا بھی حرف آ جائے چاہے، تو یہاں پر دال ہے، تو اب اس میم کو صاف صاف پڑھیں گے، ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ آپ کے میم ساکن کے تینوں قاعدے بھی مکمل ہو گئے ہیں۔ اب اس کے بعد ہم پڑھیں گے وقف کرنے کے قاعدے۔ یہ رہا وقف کے قاعدے۔ وقف کا قاعدہ کیا ہوتا ہے اس کو سمجھیے گا۔ وقف کہتے ہیں جب آیت آتی ہے تو وہاں پر ہم کیا کرتے ہیں؟ وقف کرتے ہیں، ٹھہرتے ہیں، اس ٹھہرنے کو وقف کہا جاتا ہے۔ تو جب ہم آیت کرتے ہیں تو لاسٹ میں جا کر کے کنفیوز ہو جاتے ہیں، ہمیں یہ ڈاؤٹ رہتا ہے کہ اب ہم اس کو آخری حرف کو کیسے پڑھیں گے، جیسے ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو نستعین پڑھیں گے یا نستعین پڑھیں گے، کیا پڑھیں گے؟ تو ان قاعدوں کو اس طرح سے سمجھیں گے کہ اس کے بعد میں آپ کو کوئی ڈاؤٹ باقی نہیں رہے گا۔ تو آئیے سمجھتے ہیں، اس طرح کے گول نشان کو آیت کہتے ہیں۔ اب آیت کے قاعدوں کو سمجھیے گا۔ نمبر 1، زبر زیر پیش، 2 زیر 2 پیش، یہ 5 جگہ ایسی ہیں۔ اگر ہم یہاں پر وقف کریں گے تو آخری حرف پر جزم دے کر سانس توڑیں گے۔ اگر ان 5 جگہوں پر وقف ہو رہا ہے تو ان کو ہمیں جزم سے بدل دینا ہے، 5 کو، چاہے وہ زبر ہو، زیر ہو، پیش ہو، یہ 2 زیر ہو 2 پیش ہو، ان 5 کو جزم سے بدل دینا ہے اور آخر میں جزم دے کر کے آیت کرنا ہے۔ اب اس کو ایگزامپل سے سمجھ لیتے ہیں۔ دیکھیے اعوذ باللہ کس طرح سے پڑھتے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، کیا پڑھتے ہیں یہاں پر ہم؟ رجیم پڑھتے ہیں، رجیمی نہیں پڑھتے ہیں۔ کیوں نہیں پڑھتے ہیں؟ کیونکہ یہاں پر آیت آ گئی، اور جہاں پر آیت آئی ہے وہاں پر کیا ہے؟ زیر ہے۔ تو ہم نے کیا پڑھا ابھی قاعدے میں؟ اگر زیر پر آیت کریں گے تو زیر کو جزم سے بدل دیں گے، کیا پڑھیں گے؟ رجیم، ٹھیک۔ اسی طرح سے الحمد پڑھتے ہوئے کیا پڑھتے ہیں ہم؟ الحمدللہ رب العالمین، آخر میں کیا پڑھتے ہیں؟ عالمین۔ کیوں پڑھتے ہیں؟ کیونکہ یہاں پر آ گئی آیت، تو جہاں ہم آیت کر رہے ہیں وہاں پر کیا ہے؟ زبر ہے، تو زبر پر آیت کرتے ہیں، تو ابھی کیا پڑھا ہم نے؟ زبر پر آیت کریں گے تو زبر کو جزم سے بدل دیں گے، تو اب کیا پڑھیں گے اس کو؟ عالمین۔ زیر اور زبر کی مثال ہو گئی۔ اب آگے پیش کو بھی دیکھ لیتے ہیں، کیسے پڑھتے ہیں ہم؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین، کیا پڑھتے ہیں؟ نستعین، حالانکہ یہاں پر کیا ہے؟ پیش ہے۔ تو کیوں پڑھتے ہیں؟ یہاں پر آ گئی آیت، تو جہاں ہم آیت کر رہے ہیں وہاں پر آخر میں کیا ہے؟ پیش ہے۔ تو ابھی قاعدہ کیا پڑھا ہے ہم نے؟ اگر آخر میں پیش ہوگا تو اس کو جزم سے بدل دیں گے، ٹھیک ہے۔
تو اسی طرح سے 5 جگہ پر کرنا ہے، زبر زیر پیش 2 زیر 2 پیش پر، ٹھیک۔ اب قاعدہ نمبر 1 کمپلیٹ ہو گیا، قاعدہ نمبر 2 دیکھ لیتے ہیں۔ قاعدہ نمبر 2، 2 زبر پر وقف کرنا ہو تو ایک زبر کے ساتھ الف پڑھا جاتا ہے، یعنی جہاں پر ہم آیت کر رہے ہیں اگر وہاں پر 2 زبر ہیں آخر میں تو 2 زبر میں سے ایک زبر کو ختم کر دیں گے اور ایک زبر کے ساتھ میں الف لگا کر کے پڑھیں گے۔ اب آئیے اگزامپل سے سمجھ لیتے ہیں، دیکھیے گا کیا پڑھتے ہیں ہم، ان مع العسر یسرا، کیا پڑھتے ہیں اس کو، یسرا پڑھتے ہیں، کیوں، جہاں پر ہم آیت کر رہے ہیں وہاں پر 2 زبر ہے، اور ابھی قاعدہ کیا پڑھا ہم نے، اگر 2 زبر پر آیت کریں گے تو ایک زبر کو ختم کر دیں گے اور ایک زبر کے ساتھ میں الف لگا کر کے پڑھیں گے۔ تو جب ہم ایک زبر کے ساتھ الف کو پڑھیں گے، ہجے کریں گے تو اس طرح سے ہوگی را الف زبر را، تو کیسے پڑھا ہم نے اس کو، یسرا، ٹھیک، ان مع العسر یسرا۔ تو آپ کے 2 قاعدے کمپلیٹ ہو گئے۔ اب قاعدہ نمبر 3 کیا ہے اس کو دیکھتے ہیں۔ قاعدہ نمبر 3 کیا ہے، گول تا پر وقف کرنا ہو تو وہ ہائے ساکنہ بن جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس کو بھی ایگزامپل سے سمجھ لیتے ہیں جلدی سے۔ قاعدہ کیا پڑھا ہم نے، اگر گول تا پر آیت کریں گے تو گول تا ہا ساکن بن جاتا ہے۔ دیکھیے اب یہاں پر فیہا عین جاریہ، کیسے پڑھا ہم نے اس کو، جاریہ، ہا کے ساتھ میں پڑھا ہے، کیوں پڑھا ہے، یہاں پر آ گئی آیت، تو جہاں پر ہم آیت کر رہے ہیں وہاں پر کیا ہے، گول تا ہے، تو گول تا پر آیت کریں گے تو گول تا ہا بن جائے گا، اس کے نقطے ختم ہو جائیں گے، ٹھیک، جاریہ۔ تو یہ 3 ہی قاعدے زیادہ تر قرآن کریم کے اندر آتے ہیں، تو ان کو دھیان سے سمجھیے گا۔ اب آگے چلیے گا، اگلا قاعدہ ہے ہمارا حروف قمری و حروف شمسی۔ اب یہ کیا ہوتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں قرآن کریم میں بہت ساری جگہ پر بیچ میں الف لام آ جاتے ہیں، تو یہ ان کو پڑھنا ہے یا نہیں پڑھنا ہے، یا کہاں پر پڑھنا ہے کہاں پر چھوڑنا ہے، یہ اس قاعدے کے اندر سمجھیں گے۔ اب دیکھیے گا قاعدہ کس چیز کا ہے، الف اور لام کا، اس کو دھیان سے سمجھیے گا۔ قاعدہ نمبر 1، الف لام اگر حروف قمری کے شروع میں ہوں تو صرف لام پڑھا جائے گا، الف کو نہیں پڑھیں گے۔ تو قاعدہ کیا ہے، اگر الف لام حروف قمری کے شروع میں آ جائے تو وہاں پر صرف لام پڑھیں گے، الف کو نہیں پڑھیں گے۔ اب حروف قمری کیا ہے، حروف قمری 14 ہیں، کون کون سے، با جیم حا خا عین غین فا قاف کاف میم واو ہا حمزہ یا، تو یہ 14 حروف حروف قمری کہلاتے ہیں۔ اب یہ اگر الف لام کے بعد میں آ جاتے ہیں تو پھر وہاں پر صرف لام پڑھا جاتا ہے، الف نہیں پڑھا جاتا ہے۔ ایگزامپل سے اس کو سمجھ لیتے ہیں، آپ کو صرف ایک ایگزامپل بتاؤں گا، زیادہ نہیں۔ دیکھیے والقمر، یہاں پر ہم نے صرف لام کو پڑھا ہے واو کے ساتھ میں ملا کر کے، واو لام زبر ول، الف کو چھوڑ دیا ہے۔ کیوں چھوڑا ہے الف کو، اس لیے کہ الف لام کے بعد میں قاف آ رہا ہے، اور قاف حروف قمری میں سے یہ رہا آپ کا، ٹھیک ہے۔ تو جب یہ قاف آیا الف لام کے بعد میں تو ابھی قاعدہ پڑھا ہے ہم نے، صرف لام کو پڑھیں گے، الف کو نہیں پڑھیں گے، اس لیے واو کو لام میں ملا کر کے پڑھا ہے، واو لام زبر ول۔ اب اس کے بعد میں کیا ہے، حروف شمسی ہے نمبر 2 پر۔ اب یہ قاعدہ کیا ہے، الف لام حروف شمسی کے شروع میں ہوں تو وہاں پر الف اور لام کو نہیں پڑھیں گے، یعنی دونوں کو ہی چھوڑ دیں گے۔ پھر کیا کریں گے، بلکہ بعد والے حرف سے ملا کر کے پڑھیں گے، الف لام کے بعد میں جو حرف ہے اس حرف سے ملا کر کے پڑھیں گے، الف لام سے پہلے والے حرف کو۔ اب اس کو بھی ایگزامپل سے سمجھ لیتے ہیں۔ والشمسی، کیسے پڑھا ہے ہم نے اس کو، والشمسی، واو کو شین میں ملایا ہے، یہاں پر نہ الف پڑھا ہے نہ لام پڑھا ہے، دونوں کو چھوڑ دیا ہے۔ کیوں چھوڑا ہے، کیونکہ الف لام جو آ رہے ہیں وہ شین سے پہلے آ رہے ہیں، اور شین کیا ہے، حروف شمسی میں سے یہ رہا آپ کا شین، ٹھیک۔ تو جب حروف شمسی سے پہلے الف لام آیا تو الف لام دونوں کو ہی چھوڑ دیں گے، ہر جگہ پر ایسے ہی کریں گے۔ اب تھوڑے سے دیکھیں مثال آپ کو میں سمجھا دوں، اذا الشمس، لام کو شین میں ملایا ہے، یہاں الف لام کو چھوڑ دیا ہے۔ کان الناس، ہم نے اس نون کو نون میں ملایا ہے، الف لام کو چھوڑ دیا ہے۔ تو سب جگہ پر الف لام کو چھوڑ دیں گے، کب چھوڑیں گے، جبکہ حروف شمسی سے پہلے الف لام آ جائے۔ اب اس کے بعد میں ہم لفظ اللہ کا قاعدہ پڑھیں گے۔ لفظ اللہ کا قاعدہ کیا ہے، دیکھیے، لفظ اللہ کے نام سے پہلے زبر یا پیش ہو
تو لفظ اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے یعنی موٹا کر کے پڑھیں گے، اور اگر لفظ اللہ کے لام سے پہلے زیر ہو تو لفظ اللہ کے لام کو باریک پڑھیں گے۔ میں لفظ اللہ کیوں کہہ رہا ہوں بار بار، آپ اس کو سمجھیے گا۔ میں لفظ اللہ بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ یہ قاعدہ صرف لفظ اللہ کا ہے، یہ لکھا ہوا ہے لفظ اللہ۔ اللہ کے اندر جو یہ لام ہے اس لام کا قاعدہ ہے، اس کے علاوہ کسی اور لام کا قاعدہ نہیں ہے۔ اب اس کو ایگزامپل سے سمجھیے گا۔ ان اللہ، یہاں پر ہم اس اللہ کے لام کو موٹا کر کے پڑھیں گے۔ کیوں پڑھیں گے؟ کیونکہ اللہ کے لام سے پہلے زبر ہے۔ ابھی کیا پڑھا ہے ہم نے؟ اگر لفظ اللہ کے لام سے پہلے زبر یا پیش ہو تو پر کر کے پڑھیں گے، تو یہاں پر زبر ہے اس لیے پر پڑھیں گے۔ اب پیش کی مثال دیکھ لیتے ہیں، حدود اللہ، یہاں پر بھی اللہ کے لام کو موٹا کر کے پڑھیں گے کیونکہ یہاں پر اللہ کے لام سے پہلے پیش ہے۔ تو دونوں شرط آپ کی یہ پوری ہو گئی، پہلی مثال زبر کی، دوسری مثال پیش کی۔ اب اس کے بعد میں تیسری مثال کیا تھی؟ لفظ اللہ کے لام سے پہلے زیر ہو تو باریک کر کے پڑھیں گے۔ کیسے پڑھیں گے آئیے اس کو بھی سمجھ لیتے ہیں۔ بل اللہ، یہاں پر اللہ کے لام کو موٹا کر کے نہیں پڑھیں گے بلکہ باریک کر کے پڑھیں گے، بل اللہ۔ کیوں؟ کیونکہ یہاں پر اللہ کے لام سے پہلے زیر ہے۔ اب اگلا قاعدہ دیکھ لیتے ہیں۔ اگلا قاعدہ کیا ہے؟ رائے ساکنہ و مشددہ۔ اب یہ کیا ہوتا ہے؟ رائے ساکنہ کس کو کہتے ہیں؟ جزم والی را کو رائے ساکنہ کہتے ہیں، یعنی جس را کے اوپر یہ جزم آتا ہے اس کو رائے ساکنہ کہتے ہیں، اور تشدید والی را کو رائے مشددہ کہتے ہیں، یعنی کہ جس را کے اوپر یہ تشدید آ جاتی ہے، ترشول بنا ہوا آ جاتا ہے یہ 3 دانت والا، اس کو رائے مشددہ کہتے ہیں۔ اب قاعدہ کیا ہے دیکھیے گا، را پر زبر یا پیش ہو تو را پر ہوگی، یعنی را کے اوپر اگر زبر آ جائے یا پیش آ جائے تو را کو موٹا کر کے پڑھیں گے، اور اگر را پر زیر آ جائے تو را کو باریک کر کے پڑھیں گے۔ کیسے؟ دیکھیے گا، را پر زبر اور پیش کی مثال، را پر یہ رہا زبر تو اس را کو موٹا کر کے پڑھیں گے۔ کیسے؟ رؤوف۔ پیش کی مثال یہ رہی آپ کی، را کے اوپر پیش ہے تو را کو موٹا کر کے پڑھیں گے۔ ربما، را پر زیر کی مثال تو یہ رہی، دیکھو تحرم، اس را کے نیچے زیر ہے تو را کو باریک کر کے پڑھیں گے، موٹا کر کے نہیں پڑھیں گے، تحرم باریک کر کے پڑھیں گے۔ تو یہ تو ہو گیا را پر زبر زیر پیش کی مثال۔ اب دوسری کنڈیشن ہے، اگر را ساکن ہو تو اس کے الگ قاعدے ہیں۔ اگر را ساکن ہو تو اس سے پہلے، را ساکن سے پہلے اگر زبر یا پیش ہو تو پر پڑھیں گے، اور زیر ہو تو باریک پڑھیں گے۔ اب ان کی مثال دیکھ لیتے ہیں۔ را ساکن سے پہلے زبر کی مثال یہ رہی آپ کی، کیسے پڑھیں گے اس کو؟ ارسلنا، را کو موٹا کر کے پڑھیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ را ساکن سے پہلے یہاں پر زبر ہے، تو یہ ہوگی زبر کی مثال۔ اب پیش کی مثال دیکھ لیتے ہیں، قرآن، یہاں پر بھی را کو موٹا کر کے پڑھیں گے کیونکہ را ساکن سے پہلے پیش ہے۔ تو ان دو صورتوں میں را کو موٹا کر کے پڑھیں گے۔ یہ تمام مثال آپ کی را ساکن سے پہلے زبر اور پیش کی ہے۔ تو را ساکن سے پہلے زیر کی مثال بھی دیکھ لیتے ہیں۔ یہ رہی آپ کی امرتو، یہ رہا را ساکن اور اس سے پہلے زیر ہے، تو اب را کو باریک پڑھیں گے، امرتو، امر، را کو موٹا کر کے نہیں پڑھیں گے، امرتو۔ ٹھیک، تو یہ آپ کی رائے ساکنہ اور را پر زبر زیر پیش کی مثال ہو گئی۔ اب اس کے بعد میں پڑھیں گے ہم تشدید مع تشدید۔ یہ کیا ہوتا ہے؟ یعنی ایک تشدید کے بعد جب دوسری تشدید آ جاتی ہے تو ان دونوں حرفوں کو کیسے پڑھا جاتا ہے۔ یہاں پر دیکھیے علیون، یہاں پر دیکھیے ایک تشدید یہ رہی آپ کی، اور ایک تشدید کے فوراً بعد دوسری تشدید یہ آ گئی۔ تو یہاں پر اکثر لوگ پڑھنے میں بہت غلطی کرتے ہیں، اس کو صحیح سے نہیں پڑھ پاتے ہیں، یا تو اس تشدید کو چھوڑیں گے یا پھر اس تشدید کو چھوڑیں گے، دونوں میں سے ایک کو چھوڑ دیتے ہیں۔ تو ہمیں کیسے پڑھنا ہے؟ دونوں کو پڑھنا ہے۔ تشدید والے حرف کو ڈبل پڑھا جاتا ہے، تو پہلے لام کو بھی ڈبل پڑھیں گے، یا کو بھی ڈبل پڑھیں گے، علیون۔ تھوڑا تھوڑا اگر رک جائیں گے تو یہ تشدید آٹومیٹک پڑھی جائے گی۔ اسی طرح سے یہاں پر دیکھیے یزکا، زا پر بھی تشدید ہے، زا کے فوراً بعد یہاں پر یہ آ گئی تشدید، تو زا کو بھی ڈبل پڑھنا ہے، کاف کو بھی ڈبل پڑھنا ہے۔ یہاں پر پڑھنے میں کیا غلطی کرتے ہیں لوگ؟ زا کی تشدید کو چھوڑ دیتے ہیں، زا کو ڈبل نہیں پڑھتے، یزکا پڑھ دیتے ہیں، تو زا کو بھی ڈبل پڑھنا ہے۔ کیسے؟ یزکا۔ ٹھیک، اب یہ تو ہو گیا آپ کی تشدید کے بعد تشدید آئے گی تو دونوں کو کس طرح سے پڑھنا ہے۔ اب اس کے بعد میں ہم پڑھیں گے تختی نمبر 19، مد کا بیان۔ اب مد کے بیان میں کیا آتا ہے؟ مد 3 طرح کے ہوتے ہیں عام طور پر، جو قرآن کریم کے اندر زیادہ پائے جاتے ہیں، یا یوں سمجھ لیجئے کہ آسان زبان میں ہمیں سمجھانے کے لیے 3 طرح کے مد بتائے گئے ہیں۔
तो मद में पहले मद का नाम है मद मुत्तसिल। और मद मुत्तसिल कब बनेगा, यहाँ पर देखिए नंबर 1, हुरूफ मद्दा के बाद। हुरूफ मद्दा कितने आपने पढ़ा ना अभी, हुरूफ मद्दा 3 है, अलिफ वाव या। तो ये चीज ध्यान में रखिएगा, यहाँ पर हुरूफ मद्दा के बाद हमजा उसी कलमे में हो तो मद्दे मुत्तसिल यानी मद्दे वाजिब होगा। मद्दे वाजिब का मतलब इस मद को करना जरूरी होता है। ये कब बनता है, हुरूफ मद्दा के बाद में हमजा उसी वर्ड के अंदर, उसी कलमे के अंदर आ जाए जिसके अंदर हुरूफ मद्दा है। अब एग्जांपल से समझ लीजिएगा इसको। ये रहा आपका जा, ठीक। अब इसके अंदर शर्तों को समझिएगा। पहली शर्त क्या है, हुरूफ मद्दा हो। ये रही हुरूफ मद्दा, अलिफ मद्दा है, अलिफ से पहले जबर है तो अलिफ को खींच करके पढ़ेंगे, अलिफ मद्दा कहलाता है, ठीक। पहली कंडीशन हो गई। अब दूसरी कंडीशन क्या थी, हुरूफ मद्दा के बाद में हमजा उसी वर्ड के अंदर होना चाहिए जिसमें हुरूफ मद्दा है। तो हुरूफ मद्दा के बाद फौरन ये आ गया हमजा, और ये पूरा एक वर्ड है, एक लफ्ज है, ठीक है। तो हुरूफ मद्दा के बाद जब हमजा आया तो यहाँ पर ये बनेगा मद्दे मुत्तसिल, बड़ा मद। अब मद्दे मुत्तसिल को कितना खींचना होता है, मद्दे मुत्तसिल को खींचते हैं 4 से 5 अलिफ की बराबर। अगर सेकंड के या टाइम के हिसाब से टाइम लगाएं तो इतना ही लगेगा, 4 से 5 सेकंड तक इसको हम खींच करके पढ़ेंगे, ठीक है। कैसे, जा, इतना लंबा जो हमने खींचा है 4 से 5 सेकंड के बीच में आ जाता है, ठीक। तो ये तो हो गया आपका मद्दे मुत्तसिल। अब इसके बाद में क्या है, नंबर 2। नंबर 2 क्या है, मद्दे मुनफसिल। मद्दे मुनफसिल ये मैं लिख करके बता दूं, MUNFASIL, मुनफसिल, ठीक है। मद्दे मुनफसिल कब बनेगा उसको समझ लेते हैं। हुरूफ मद्दा के बाद अगर हमजा दूसरे कलीमे में, दूसरे वर्ड के अंदर हो तो मद्दे मुनफसिल होगा, और इसको मद्दे जायज भी कहते हैं। यानी अगर कर लें तो ठीक है, नहीं करें तो भी कोई बात नहीं है, मद्दे जायज है। मद्दे मुनफसिल को कितना खींचा जाता है, मद्दे मुनफसिल को 1 से 3 अलिफ की बराबर खींच करके पढ़ते हैं। 1 भी खींच सकते हैं और इसके बीच में 3 तक भी खींच सकते हैं। तो अब इसकी मिसाल देख लेते हैं, एग्जाम्पल से इसको समझ लेते हैं। फी अमरीना, पहले तो ये समझिएगा कि यहाँ पर फी एक वर्ड है, अमरीना दूसरा वर्ड है, ये 2 वर्ड हुए। अब ये कायदा क्या पढ़ा हमने, हुरूफ मद्दा हो, है ना, हुरूफ मद्दा है या मद्दा, या साकिन से पहले जेर है तो ये या मद्दा हुआ। तो पहली शर्त हो गई। दूसरी शर्त क्या थी, हुरूफ मद्दा के बाद में हमजा हो, वो भी दूसरे वर्ड के अंदर। तो ये आ गया हुरूफ मद्दा के बाद में हमजा, लेकिन दूसरे वर्ड के अंदर है, क्योंकि फी अलग वर्ड है और अमरीना अलग वर्ड है। तो हुरूफ मद्दा के फौरन बाद दूसरे वर्ड के शुरू में आ जाए हमजा, तो क्या होगा, मद्दे मुनफसिल होगा। इसको हम 1 से 3 अलिफ के बराबर खींच करके पढ़ेंगे। तो 2 मद हो गए आपके। मद नंबर 3 क्या है उसको देख लेते हैं। मद नंबर 3 है मद्दे लाजिम। मद्दे लाजिम का मतलब है लाजिमी है मद करना भी। ये कब बनेगा, अब इसको समझ लेते हैं। हुरूफ मद्दा के बाद वाले हर्फ पर अगर जज़म या तशदीद हो तो मद्दे लाजिम होगा। क्या है कायदा, हुरूफ मद्दा हो और हुरूफ मद्दा के बाद या तो जज़म आ जाए या फिर तशदीद आ जाए, तो इस सूरत में क्या करेंगे, मद्दे लाजिम करेंगे। और मद्दे लाजिम को भी 4 से 5 अलिफ की बराबर खींच करके पढ़ा जाता है, ठीक। आसान जबान में इसको समझ रहे हैं। अब देखिएगा यहाँ पर इसकी मिसाल देखिएगा। ये खड़ा जबर जो है हुरूफ मद्दा की तरह ही होता है, तो ये हुरूफ मद्दा समझिए इसको भी। तो पहले शर्त ये आ गई हुरूफ मद्दा। दूसरी शर्त क्या थी, हुरूफ मद्दा के बाद में या तो जज़म हो या तशदीद हो, तो यहाँ पर ये आ गया जज़म। तो अब क्या करेंगे, ये मद्दे लाजिम बन जाएगा। अब इसको कितना खींचेंगे, 4 से 5 अलिफ की बराबर खींचेंगे। कैसे पढ़ेंगे, आना, ठीक। तो ये तो हो गई जज़म की मिसाल। दूसरी तशदीद की मिसाल भी देख लेते हैं। ये रहा हाजू का। यहाँ पर क्या शर्त है, पहली शर्त क्या थी, हुरूफ मद्दा हो, यह रहा हुरूफ मद्दा अलिफ मद्दा। और दूसरी शर्त क्या थी, या तो जज़म हो या फिर तशदीद हो। तो यहाँ पर यह आ गई तशदीद हुरूफ मद्दा के बाद में। तो अब ये मद्दे लाजिम होगा। इसको 4 से 5 अलिफ की बराबर खींच करके पढ़ेंगे। पढ़ के मैंने आपको बता दिया है। अब इसके बाद हम पढ़ेंगे हुरूफ मद्दा के बाद अगर तशदीद आए तो उसको कैसे पढ़ना है। यहाँ पर अक्सर लोग हिज्जे करने में भी गलती करते हैं,
तो दोनों चीज़ों को ध्यान से समझिएगा। सिर्फ एक लफ्ज़ आपको पढ़ करके बता रहा हूँ, उसी से सारे लफ्ज़ों को समझिएगा। ये रहा आपका हुरूफ मद्दा और ये आ गई इसके बाद में तशदीद। जब हुरूफ मद्दा के बाद तशदीद आती है तो कैसे पढ़ेंगे, देखिएगा। ज़ाद अलिफ लाम, तीनों को एक साथ मिलाएंगे। ज़ाद अलिफ लाम मद ज़बर ज़ाल, लाम या ज़ेर ली ज़ाली, ठीक इस तरह से पढ़ेंगे। वलज़्ज़ालीन, इसी तरह से आप ज़ाल्लन फ़हदा, इसी तरह यहाँ पर ताम्मतुल कुबरा, तो सब जगह पर इसी तरह से पढ़ना है। अब इसके बाद में पढ़ेंगे हम हुरूफ मुक़त्तआत। हुरूफ मुक़त्तआत कहते हैं जो कुरान करीम के अंदर सूरतों के शुरू में लफ्ज़ आते हैं उनको हुरूफ मुक़त्तआत कहा जाता है। जैसे अलिफ लाम मीम आता है कहीं पर अलिफ लाम मीम साद आता है, कहीं पर अलिफ लाम रा आता है। तो इनको हमें अलग अलग करके पढ़ना होता है, और जो लफ्ज़ के ऊपर ये मद बने हुए होते हैं इनको खींच करके पढ़ा जाता है। कैसे पढ़ेंगे, अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम साद, तो इसी तरह से अलग अलग लफ्ज़ को करके पढ़ना है। अब इन तमाम लफ्ज़ों को आप खुद से जहन लगा करके पढ़िएगा, और इनके ऊपर सिंगल सिंगल वीडियो मैंने बनाई है, वहाँ पर बहुत अच्छे से समझाया है, वहाँ पर उसको समझिएगा। ये जो मोटे मोटे कायदे थे वो मैंने आपको बता दिए हैं, और यही कायदे हैं जिनके ज़रिए से हम कुरान करीम को खूबसूरत बना करके पढ़ सकते हैं। तो इन तमाम कायदों को आप याद कीजिए, नोट कीजिए, और इन तमाम को अप्लाई करके कुरान करीम को पढ़ने की कोशिश कीजिए।